बुज़ुर्गान दीन और नौजवान साथियों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया है। अल्लाह की इबादत दो चीज़ों पे मुश्तमिल है। नंबर एक, अल्लाह ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया है उन्हें करना, और अल्लाह नंबर दो ये कि अल्लाह ने जिन चीज़ों से मना किया है उन्हें छोड़ देना। आम तौर पे जहनों में ये तासुर है कि सिर्फ़ करने वाली चीज़ों को करना इबादत है। लोग नमाज पढ़ने को तो इबादत समझते हैं, रोज़ा रखने को भी इबादत समझते हैं, ज़कात देने को भी इबादत समझते हैं, लेकिन याद रखिए, जैसे नमाज पढ़ना इबादत है, इसी तरह फ़हाशी और बेहयाई से बचना भी इबादत है। जैसे रोज़ा रखना इबादत है, ऐसे ही बदनिगाही और गुनाहों को छोड़ना भी इबादत है। जैसे ज़कात और सदका देना इबादत है, इसी तरह बुख़्ल से ख़ुद को बचाना भी इबादत है। तो इबादत दो चीज़ों के मजमूए का नाम है, नेकी को करना और गुनाह को छोड़ना। जब ये बात वाज़ेह हो गई तो अब मैं आपके सामने अर्ज़ करने चला हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तमाम जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। इसका वाज़ेह मतलब ये है कि नेकी के करने का नफ़ा होगा और गुनाह के करने का नुकसान होगा। नेकी के करने का नफ़ा होगा और गुनाह को करने का नुकसान होगा। नेकी के करने से समरात मुरतब होंगे और गुनाहों में घुसने के नुकसानात मुरतब होंगे। याद रखिए, इंसान का जो ज़ाहिरी जिस्म है ये ज़ाहिरी चीज़ों से मुतासिर होता है। आप अच्छी ग़िज़ा खाएंगे तो जिस्म तंदुरुस्त रहेगा, आप बुरी चीज़ें खाएंगे तो जिस्म बीमार होगा। जिस तरह ज़ाहिरी चीज़ों के जिस्म पे असरात हैं, इसी तरह बातनी उमूर के भी रूह पे असरात होते हैं। बल्कि जिस्म तो ऐसी चीज़ों का असर भी कबूल कर लेता है कि जो ज़ाहिरन नज़र नहीं आती। मसलन अगर कोई शख्स आपसे नफ़रत करने लगे और आपके ख़िलाफ़ दुश्मनी पे आमादा हो जाए, तो आपकी ज़ात पे उसकी नफ़रत और दुश्मनी का असर ये होता है कि आपके दिल में उसका बुग़्ज़ और अदावत पैदा हो जाती है। और अगर कोई शख्स आपसे मोहब्बत करने लग जाए और आपकी इज़्ज़त व एहतराम और तकरीम में इजाफ़ा करने लग जाए, तो उसका हमारे जिस्म पे असर ये होता है कि हमारे दिलों में उस आदमी की मोहब्बत पैदा हो जाती है। तो जिस तरह देखी और अनदेखी चीज़ों के जिस्म पे असरात हैं, इसी तरह ज़ाहिरी और गैर ज़ाहिरी चीज़ों के रूह पे भी असरात होते हैं। बात समझ आ रही है जी? जो चीज़ें हमें नज़र नहीं आती, हम उन्हें बज़ाहिर मामूली समझते हैं, लेकिन हमारी रूह के उन पर बड़े असरात मुरतब होते हैं। मसलन आपस की हमदर्दी, आपस की उल्फत, आपस का लगाव, बाहमी मोहब्बत, बाहमी रवादारी, बाहमी भाईचारा, ये हमारी रूह को ताज़ा, ताबिंदा और दरख्शंदा बनाते हैं। और आपस की नफ़रत, आपस की कीना, आपस का बुग़्ज़, आपस की अदावत, आपस की नफ़रत, ये हमारी रूह को छलनी करते हैं और बीमार बनाते हैं। ख़ुलासा ये हुआ कि नेकी के असरात हैं और गुनाह के भी क्या हैं जी? असरात। हर नेकी, चाहे वो बज़ाहिर हमें बड़ी हल्की सी लग रही हो और उसके करने पे कोई ताकत भी खर्च ना हो रही हो, उस नेकी के भी इंसान की ज़िंदगी पे असरात हैं। ये बात समझ लीजिए। आज शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दरूद पाक अगर कोई शख्स पढ़ता है, एक मरतबा बुलंद आवाज़ से आप भी कह दीजिए सल्लल्लाहु
अलैहि वालिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम। अगर कोई शख्स दरूद पाक कसरत से पढ़ता है और उसके मामूल ज़िंदगी मामूल सुबह शाम में दरूद का वजीफ़ा शामिल है, तो शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दरूद के जो असरात अता फरमाते हैं वो बेशुमार हैं, जिनमें से चंद एक असरात मुलाहिज़ा फरमाइए। पहला असर दरूद पढ़ने का ये है कि अल्लाह ताला दरूद पढ़ने वाले की मुसीबतों को दूर फरमा देते हैं। दरूद का दूसरा असर ये है कि ऐसा शख्स दरूद जिसकी ज़िंदगी का वजीफ़ा बन जाए, वो फारिग औकात में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी पर दरूद पढ़ने का आदी हो। शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देहलवी फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको और उसके घराने को बीमारियों से शिफा अता फरमा देते हैं। तीसरा असर दरूद का जो मुजर्रब है, जो मुशाहद है, वो ये है कि दरूद पढ़ने वाले के दिलो दिमाग से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खौफ और वहम की बीमारी को निकाल देते हैं। तीसरा असर हज़रत ने लिखा कि अगर कोई शख्स दरूद पढ़ने का आदी हो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी जालिम को दरूद पढ़ने वाले पे दस्तरस अता नहीं फरमाते। ये बात समझें आप? अगर कोई जालिम है, कोई बदकुमाश है, जो दूसरों को नुकसान पहुंचाना अपना वतीरा समझता है, दरूद पढ़ने वाले को दरूद की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस जालिम को दरूद पढ़ने वाले पे दस्तरस और रसाई हासिल अता नहीं फरमाते, उसे जुल्म से निजात अता फरमा देते हैं। अब देखिए कितनी एक आसान सी इबादत है कि चलते फिरते और मुख्तसर औकात में दरूद को अपना क्या बना लिया जाए जी, वजीफ़ा बना लिया जाए। नमाज वाला दरूद नहीं है, मुख्तसर दरूद पढ़ लीजिए, जो भी दरूद आता है पढ़ लीजिए। फारिग औकात में जो बंदा दरूद को वजीफ़ा बना ले, 10 तस्बीहात रोज़ाना दरूद पाक की, चाहे वो जितना ही मुख्तसर क्यों ना हो, पढ़ने का मामूल बना ले, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे कितने असरात अता फरमाते हैं। मुसीबतें दूर हो जाती हैं, बीमारियों से शिफा मिलती है, खौफ और वहम से निजात मिलती है, जुल्म से निजात मिलती है। और अगर कोई दुश्मन हो, दरूद पढ़ने वाले को अल्लाह दरूद की बरकत से दुश्मन पे फतह अता फरमा देते हैं। एक और असर दरूद का उलमा ने लिखा है कि जो शख्स दरूद को अपनी ज़िंदगी का वजीफ़ा बनाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी ज़िंदगी में खुशहाली पैदा फरमा देते हैं, ताज़गी पैदा फरमा देते हैं। एक और असर भी सुन लीजिए, दरूद पढ़ने वाले से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त राज़ी हो जाते हैं। हाँ जी, एक और असर भी सुन लीजिए, दरूद पढ़ने वाला, ये मैं चलो बात चूँकि लंबी हो जाएगी, दरूद के असरात तो बेशुमार हैं, ये आखिरी असर सुन लीजिए। दरूद पढ़ने वाला, तवज्जो है, तवज्जो फरमाइएगा, इस बात को दिल में जगह दीजिएगा। एक आम सी बात है, जुमे के दिन असर के बाद 80 मरतबा ये दरूद पढ़ लें जो दीवार पे लिखा हुआ है। हर मस्जिद का इमाम आपके सामने ये हदीस जुमे के दिन असर के बाद सुनाता है, लेकिन मैंने जहाँ भी असर की नमाज़ पढ़ी है वहाँ पे मैं यही देखता हूँ कि नमाजी इमाम साहब से हदीस तो सुन लेते हैं, लेकिन इसको अहमियत कोई वक्त नहीं लगता जी। दरूद पढ़ने वाले का एक और असर मुलाहिज़ा फरमाइए कि जो शख्स दरूद पढ़ता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके दरूद पढ़ने की बरकत से 4 नस्लों तक उसकी औलाद की हिफाजत फरमाते हैं। 4 नस्लों तक औलाद की हिफाजत होती है, किसकी बरकत से? दरूद की। तो नेकी के असरात हैं, नेकी के फवाइद हैं, नेकी के समरात हैं। हम नेकी वाली ज़िंदगी गुजारेंगे, अल्लाह इसके असरात अता फरमाएगा। याद रखिए, जिस तरह नेकी के असरात हैं, इसी तरह गुनाहों के नुकसानात भी हैं। मैं आपको हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास, एक बहुत बड़े सहाबी रसूल हैं, ये इतने बड़े सहाबी हैं कि जिनके बारे में जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, अल्लाहुम्मा अल्लिमहुल किताब, अल्लाह इब्ने अब्बास को कुरान का फ़हम अता फरमा। बराह रास्त कुरान की तफसीर में शागिर्द हैं जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। उम्मत में जितनी मुस्तनद और मोतबर तफसीरी रिवायात पहुंची हैं, उन तमाम तफसीरी रिवायात का मंबा व मरकज़ व महवर व मरजा अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ात है।
इतने जलील अल कदर सहाबी, इतने अजीम अल मर्तबत सहाबी, वो फरमाया करते थे, उनकी बात सुन लीजिए कि अन्ना लिल हसनती, लोगों नेकी के 4 फायदे हैं। बोलिए कितने फायदे हैं? नंबर 1, अन्ना लिल हसना बयाजन लिल वजही, नेकी का पहला फायदा यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत नेकी करने वाले के चेहरे को बारौनक फरमा देते हैं। यह पहला फायदा है। आप नेक आदमी के चेहरे को पुररौनक देखेंगे, उसके चेहरे को ताबिंदा देखेंगे, दरख्शंदा देखेंगे, उसका चेहरा चमकदार होगा, नेकी के नूर से उसका चेहरा मुनव्वर होगा। दूसरा फायदा सुनिए, वज़ियाअन फिल क़ल्ब, जो नेकी करने वाला आदी होता है, नेकी करने का आदी होता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दिल की रोशनी अता फरमाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको, ये दिल की रोशनी क्या चीज़ है जी, ये समाअत फरमा लीजिए। ज़ियाअन फिल क़ल्ब की वजाहत ये है कि जिसे अल्लाह दिल की रोशनी अता फरमा दें, वो ऐन मासियत के मौके पर, ऐन गुनाह के मौके पर, जब तमाम असबाबे गुनाह मयस्सर हों और कोई देखने वाला, रोकने वाला, टोकने वाला मौजूद ना हो, दिल की रोशनी के जरिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको गुनाहों से महफूज फरमा लेते हैं। हमारे एक दोस्त हैं, सूद का कर्जा लेना चाहते थे, सूदी कर्जा, सही है जी, फाइल पूरी कर ली, फाइल भर ली, पूरे तमाम तर जो उसके प्रोसेस था वो कर लिया, सारा प्रोसीजर मुकम्मल है, और हमसे कोई तज़किरा नहीं, कोई मशवरा नहीं, कोई बात नहीं, कभी किसी इरादे का ऐसा इजहार भी नहीं, हालांकि हमारे मिलने जुलने वाले, और हमें पता कि परेशान भी बहुत है। तो जब कुछ दिन गुजरे तो दावत का इंतज़ाम किया, भाई क्या बात है? कहा जी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने दीन की बरकत से बहुत बड़ी नहूसत से बचा लिया। वजाहत पूछी तो बताने लगे कि तमाम तर प्रोसीजर मुकम्मल कर चुका था, सूद पे कर्जा लेना चाहता था, सारी फाइल मुकम्मल हो चुकी थी, चंद दिन बाद पैसे आने थे, बस पैसों के आने की देर थी कि कुरान मजीद की एक आयत पे निगाह पड़ी। कुरान मजीद की एक आयत पे निगाह पड़ी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं, जो शख्स सूद खाने वाला है वो अल्लाह उसे कब्र से ऐसे खड़ा करेंगे जैसे किसी इंसान को शैतान ने छूकर खबती बना दिया हो, मखबूतल हवास होकर माशर के मैदान कब्र से खड़ा होगा। कहने लगे कि हजरत कब्र से खड़े होने को तो बड़ा अरसा पड़ा है, जब मैं सुबह जागता था तो मैं खबती बना होता था, तो मुझे लगा कि जो मखबूतुल हवासी है ये इसी सूद की नहूसत की वजह से है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने करम किया, मेरे पास कोई वसाइल नहीं थे, मैंने फ़ौरन इनकार किया कि जी मैं ये पैसे लेने का रवादार नहीं हूँ, मेरी फ़ाइल को बंद कर दिया जाए। कहते हैं वो परेशानी जिसका मुझे लगता था कि कई साल तक मैं इस मुश्किल से निकल नहीं सकूँगा, इस सौदे की बरकत से, अल्लाह की रज़ा के लिए सूद की लानत से इनकार करने की बरकत से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मेरी वो सालों की परेशानी दिनों में हल फरमा दी। ये ज़ियाअन फिल क़ल्ब है जो अल्लाह नेकी के सदके अता फरमाते हैं। 5 वक़्त का नमाजी हो, गुनाहों से खुद को बचाने वाला हो, अल्लाह उसके दिल को ऐसी ज़िया अता फरमाते हैं, उसके दिल को ऐसी रोशनी अता फरमाते हैं कि वो ज़िंदगी के किसी मोड़ पर जब बहकने लगता है, फिसलने लगता है, अल्लाह उसके दिल के ज़िया के सदके उसको बहकने और फिसलने से बचा लेते हैं, उसकी हिफाजत फरमा देते हैं। तो अब्दुल्ला बिन अब्बास क्या फरमाने लगे कि नेकी का पहला फ़ायदा बयाज़न लिल वजह, चेहरा बारौनक। दूसरा फ़ायदा ज़ियाअन फिल क़ल्ब, दिल के अंदर रोशनी होगी। तीसरा फ़ायदा नेकी का सुनिए, वसअतन फिर रिज़्क़, फरमाते हैं नेक आदमी के रिज़्क़ को अल्लाह ताला वसी फरमा देते हैं। नेक आदमी के रिज़्क़ को अल्लाह ताला वसी फरमा देते हैं। रिज़्क़ की वुसअत का क्या मतलब है कि जहां जहां पर जिस जिस चीज़ की ज़रूरत हो अल्लाह वो ज़रूरतें पूरी फरमा देते हैं। अल्लाह वो ज़रूरतें, चाहे बज़ाहिर बैंक में कुछ नहीं पड़ा, घर खाली है, लेकिन जहाँ जहाँ पर जिस जिस चीज़ की ज़रूरत है अल्लाह वो ज़रूरत क्या फरमा देते हैं जी,
میں ایک حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، اس میں ایک صحابی کا واقعہ آپ کو سنا دیتا ہوں۔ شعب الایمان میں اس حدیث کو بیہقی نے روایت کیا ہے۔ کہتے ہیں جی ایک صحابی پریشان تھے تو دعا مانگ رہے تھے اللہ تعالیٰ سے، تقاضا کرنے گئے، پیشاب کرنے گئے، اور جہاں پیشاب کرنے کے لیے بیٹھے تو ساتھ ہی اس کے سوراخ تھا، کچی زمین تھا، سوراخ سے چوہا نکلا، اس نے 1 دینار باہر رکھ دیا۔ بیہقی کی روایت آپ کو سنا رہا ہوں۔ کہتے ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، پھر چوہا نکلا اس بل سے چوہا نکلا، دوسرا دینار رکھ دیا۔ ان کے قضائے حاجت سے فارغ ہونے تک 17 دینار سونے کے وہ چوہے نے سوراخ سے نکال کے باہر پھینک دیا۔ صحابہ تھے، صحابہ کی عادت شریفہ یہ تھی، جب بھی کوئی معاملہ پیش آتا تو ہماری اور آپ کی طرح نہیں کہ بس نہ پوچھا نہ سوال کیا اور استعمال نہیں، حضور کے پاس آتے۔ وہ صحابی 17 دینار، 17 اشرفیاں، 17 سونے کے سکے لے کر حضور کی خدمت میں آئے کہ یا رسول اللہ بڑا عجیب ماجرا پیش آیا۔ جی کیا؟ میں تقاضے کے لیے گیا، قضائے حاجت کے لیے گیا، چوہے نے 17 دینار نکال کے سوراخ سے باہر پھینک دی، یہ میں آپ کی خدمت میں لے آیا ہوں، بتائیے میرے لیے حلال ہے یا حرام؟ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اللہ کی طرف سے رزق ہے جو اللہ نے تجھے غیب کے خزانے سے عطا فرمایا۔ جو نیکی کے راستے پہ چلتا ہے اللہ اس کو بلوں سے بھی رزق عطا فرماتے ہیں، اور ہمارے اور آپ جیسے جو نیکی کے راستے سے گھبراتے ہیں اللہ ان کے سارے رزق کو بلوں میں خرچ فرما دیتے ہیں۔ بجلی کا بل، ایک گیس کا بل، یہ موبائل کا بل، یہ فون کا بل ہے جی، ہمارا رزق بلوں میں ضائع ہو جاتا ہے، اور ان کو بلوں سے بھی کیا ملتا تھا؟ رزق ملتا تھا۔ تو عبداللہ بن عباس کیا فرماتے ہیں کہ نیکی کے فائدے، پہلا چہرے کا ضیاء، دل کی روشنی، رزق کی وسعت۔ چوتھا فائدہ سنیے، فرمانے لگے محبتاً فی قلوب الناس، نیک آدمی کو اللہ نیکی کے جو ثمرات عطا فرماتے ہیں ان میں ایک بہت بڑا اثر یہ ہے کہ اللہ نیک آدمی کی دوسرے لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا فرما دیتے ہیں، محبت پیدا فرما دیتے ہیں۔ بظاہر وہ کسی کو کوئی نفع نہیں دے رہا، صرف اللہ کے ساتھ نیکی کا معاملہ اس کا ہے، گناہوں سے خود کو بچاتا ہے، اللہ رب العزت دوسرے لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا فرما دیں گے۔ یہ نیکی کے 4 فائدے بیان فرمائے عبداللہ بن عباس نے، اور 4 نقصان بھی بیان فرمائے، وہ بھی سن لیجیے۔ فرمانے لگے کہ ان للسیئۃ، اور جو گناہ کرتا ہے، میں نے شروع میں ایک جملہ عرض کیا، وہ یاد ہے آپ کو کہ عبادت کا صرف یہ مطلب نہیں کہ ہم نیکی کریں، بلکہ عبادت مجموعہ ہے نیکی کو کرنے کا اور گناہ کو چھوڑنے کا، اور اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا ہی اپنی عبادت کے لیے کیا ہے، تو نیکی کو کرنے کے یہ دنیا میں فائدے ملیں گے، اور گناہ کرنے کے دنیا میں 4 نقصان ہیں۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں پہلا نقصان سوادن للوجہ، اللہ تعالیٰ چہرے کو بے رونق فرما دیتے ہیں، چہرہ بے رونق ہوگا۔ بظاہر پارلر میں جا کے میک اپ کرا کے آ جائے، لیکن چہرے پہ اللہ تعالیٰ نور عطا نہیں فرماتے، وہ نیکی کے صدقے عطا فرماتے ہیں۔ اور نور کا تعلق گورے ہونے سے نہیں ہے، نور کا تعلق چہرے کی رنگت سے نہیں ہے، نور کا تعلق چہرے کی فرحت اور کشادگی سے ہے۔ ابو لہب شعلوں کا باپ کہلاتا تھا، لہب شعلے کو کہتے ہیں۔ تبت یدا ابی لہب وتب، اللہ فرماتے ہیں ابو لہب ہلاک و برباد ہو گیا، شعلوں کا باپ، اس کا یہ کنیت تھی شعلوں کا باپ۔ کیوں؟ اس کا چہرہ ہر وقت ایسے لگتا تھا جیسے شعلے دہک رہے ہوں، تو اس کی کنیت پڑ گئی ابو لہب۔ بھائی یہ تو شعلوں کا بھی باپ ہے، یہ تو اتنا سرخ و سفید ہے کہ شعلوں کا بھی باپ ہے، لیکن اس کے چہرے پہ نور نہیں ہے۔ اللہ نے اس کے چہرے کو ہلاکت اور بربادی سے تعبیر فرمایا ہے۔ اور ادھر حبشے کا کالا سیاہ فام غلام ہے، جس کے ہونٹ موٹے ہیں، رنگ کالا ہے، قد چھوٹا ہے، جس کا نام بلال بن رباح ہے، حبشے کا غلام ہے، لیکن رسول اللہ کا امتی ہے، نیکی کو کرنے والا، گناہ کو چھوڑنے والا ہے۔ اللہ نے برکت یہ عطا فرمائی ہے، چلتا تو مکہ مدینہ کی گلیوں میں ہے، اللہ اس کے قدموں کی چاپ جنت کی حوروں کو سنواتے ہیں۔ حضور جب معراج پہ گئے نا تو جنت کی سیر فرمانے لگے،
تو جنت میں کسی کے قدموں کے چلنے کی آواز آئی. حضور نے جبرائیل امین ساتھ تھے پوچھا, جبرائیل میدان معاشر تو لگا نہیں, جنت جہنم کا فیصلہ ہوا نہیں, یہ مجھ سے پہلے جنت میں کس کے قدموں کے چلنے کی آواز آ رہی ہے. تو حضرت جبرائیل امین نے جو جواب دیا وہ جواب حضور نے آ کر صحابہ کو بتایا. جبرائیل نے کہا یا رسول اللہ, یہ جو آپ کا حبشی غلام ہے نا کالا بلال, اللہ کو وہ اتنا پسند ہے کہ وہ چلتا تو مکہ مدینہ کی گلیوں میں ہے, اللہ اس کے قدموں کی چاپ جنت کی حوروں کو سنواتے ہیں کہ میں نے دنیا میں تمہارا دلہا رکھا ہوا ہے. حضور معراج سے واپس تشریف لائے تو حضرت بلال کو بلایا اور بلا کر پوچھا کہ بلال میں نے بڑا عجیب ماجرا معراج میں دیکھا ہے. حضرت بلال فرمانے لگے فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ, میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہو, کیا ماجرا؟ حضور نے فرمایا بلال میں جنت کا مشاہدہ کر رہا تھا, جنت کے نظاروں کی سیر کر رہا تھا, میں نے جنت کی وادی میں تیرے قدموں کے چلنے کی آواز کو سنا ہے. بلال بتا تیرا کون سا عمل ہے کہ اللہ دنیا میں تیرے قدموں کی آواز جنتیوں کو سنواتے ہیں. او بھائی صحابہ اگر کہتے تو کہہ سکتے تھے کہ یا رسول اللہ چلتے تو ادھر ہیں, آواز ادھر کیسے جاتی ہے. میں اور آپ تو نہیں کہہ سکتے, میں اور آپ تو نہیں کہہ سکتے. جائیے ناسا کو ریسرچ کیجئے, دنیا میں بولتے ہیں آواز سیاروں پہ سنائی دیتی ہے کہ نہیں دیتی. اگر انسان جیسی حقیر مخلوق جو اللہ کی مخلوق ہے, جسے اللہ نے ٹھگنا سا پیدا کیا ہے, وہ اپنے دماغ سے یہ ایجادات کر سکتا ہے کہ زمین کے سیارے پہ بولے اور اس کی آواز مریخ پہ سنائی دے, تو اللہ جو احکم الحاکمین ہے, اللہ جو کائنات کا بنانے والا ہے, اللہ جو رحمان و رحیم ہے, اس کے پاس ایسی طاقت کیوں نہیں ہو سکتی کہ بلال چلے تو مکہ مدینہ کی گلیوں میں, لیکن اس کے قدموں کے چلنے کی آواز اللہ جنت کی حوروں کو سنوا دیں. تو حضور نے پوچھا بلال بتا ایسا عمل کون سا ہے کہ چلتا تو زمین پہ ہے لیکن اللہ تیری آواز, تیرے قدموں کی چاپ جنتی حوروں کو سنواتے ہیں. حضرت بلال فرمانے لگے یا رسول اللہ ایسا کوئی خاص عمل تو نہیں ہے, ایسا کوئی خاص عمل تو نہیں ہے, لیکن ایک کام میں کرتا ہوں یا رسول اللہ, ایک کام میں کرتا ہوں. توجہ ہے بتا دوں, ایک کام میں کرتا ہوں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا بلال بتا وہ کیا کام ہے. یا رسول اللہ ہمیشہ باوضو رہتا ہوں. ہمیشہ آپ وضو کر کے جب مسجد آتے ہیں تو بد نگاہی ہوتی ہے. بولیے آپ خود آپس میں دیکھیں, بندے کو حیا ہوتا ہے کہ بھائی میں وضو کی حالت میں ہوں, میں کیسے کسی نامحرم کو دیکھوں, میں کیسے کوئی موسیقی سنوں, میں کیسے نگاہ کو غلط استعمال کروں, میں وضو کی حالت میں ہوں. یا رسول اللہ میں باوضو رہتا ہوں. اور یا رسول اللہ جب بھی میرا وضو ختم ہوتا ہے میں نیا وضو بناتا ہوں, تو چاہے نماز کا وقت ہو یا نماز کا وقت نہ ہو, میں نے کوئی منت مانی ہو یا نہ مانی ہو, یا رسول اللہ ہر وضو کرنے کے بعد 2 رکعت تحیت الوضو پڑھتا ہوں. ہر وضو کرنے کے بعد 2 رکعت تحیت الوضو پڑھتا ہوں. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بلال تیرا یہی عمل اللہ کو ایسا پسند ہے کہ تو چلتا تو مکہ مدینہ کی گلیوں میں ہے, اللہ تیرے قدموں کی چاپ جنت کی حوروں کو سنواتا ہے. جی تو نیکی کے ثمرات, نیکی کے کیا ہیں جی ثمرات ہیں, گناہ کے اثرات ہیں. پہلا اثر بیا سوادن فی الوجہ, چہرہ سیاہ ہوتا ہے. گناہ کا پہلا اثر کیا ہے جی, چہرہ کیا ہوتا ہے. دوسرا اثر گناہ کا ظلمتن فی القلب, اللہ دل کو ظلمت قدا بنا دیتے ہیں, دل تاریک ہو جاتا ہے. یہ جب اذان سن کے کچھ اثر نہیں ہوتا, مسجد میں آنے کا دل نہیں کرتا, قرآن کھولیں تو سر میں کیا ہو جاتا ہے, درد ہو جاتا ہے, مولوی صاحب کا بیان تھوڑا سا لمبا ہو جائے تو طبیعت بے چین ہو جاتی ہے, مسجد میں امام صاحب رکعت لمبی کر دیں تو دل میں پریشانی آ جاتی ہے, جمعے کے بعد مجلس ذکر میں بیٹھنے سے گھبرا جاتے ہیں, اور مجلس ذکر میں تھوڑا سا وقت زیادہ لگ جائے تو طبیعت بے چین ہو جاتی ہے اور فوراً چلے جاتے ہیں. یہ سب کیا ہے, یہ سب کیا ہے جی, یہ دل کا اندھیرا ہے جو دل کو نیکی کی لذت سے آشنا نہیں ہونے دیتا. اللہ رب العزت گناہ کی نحوست سے دل کو تاریک فرما دیتے ہیں, انسان نیکی کی لذت کو دل میں محسوس ہی نہیں کر سکتا. نیکی کی لذت سے دل میں محسوس نیکی کی لذت کر ہی نہیں سکتا.
تو گناہ کا دوسرا اثر یہ ہے کہ دل تاریک ہو جاتا ہے۔ تیسرا نقصان گناہ کا، عبداللہ بن عباس فرمایا کرتے تھے، وہ سنیے، فرمان لگے زیکن فی الرزق، گناہ گار آدمی کا تیسرا نقصان یہ ہے کہ اللہ اس کے گناہوں کی نحوست سے اس کے رزق کو تنگ فرما دیتے ہیں، اس کے رزق کو تنگ فرما۔ میں نے رزق کی وسعت کی وضاحت آپ کے سامنے ایک جملے میں یہ کی کہ جہاں پہ جو مسئلہ ہو اللہ اس مسئلے کو کیا فرما دیں، حل فرما دیں، تو رزق وسیع ہے۔ اور رزق تنگ ہونے کا کیا مطلب ہے کہ بظاہر بینک بھرا پڑا ہے، گھر کی تجوریاں بھری پڑی ہیں، لیکن اللہ مسائل کو حل نہیں فرما رہے۔ بیماری ایسی لگ گئی، علاج ہی کوئی نہیں، پریشانی ایسی آ گئی، حل ہی نہیں ہو رہی، دکھ ایسا آ گیا وہ سکھ میں تبدیل ہی نہیں ہو رہا۔ یہ سب کیا ہے؟ زیکن فی الرزق ہے کہ بظاہر تو پیسہ موجود ہے لیکن کسی کام کا نہیں ہے۔ یہ گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اب یہ نہ سمجھیے کہ فلانا تو جی شرابی بھی ہے، زانی بھی ہے اور بڑا پیسے والا بھی ہے۔ پیسے کا تعلق رزق کی وسعت یا تنگی سے نہیں ہے۔ رزق کی وسعت کا مطلب یہ ہے اللہ مسائل کو حل فرما دیں، اور رزق کی تنگی کا مطلب یہ ہے کہ اللہ مسائل میں الجھا کے رکھ دیں۔ تو گناہ کا تیسرا نقصان یہ ہے کہ زیکن فی الرزق، اللہ رزق کو کیا فرما دیتے ہیں جی؟ تنگ فرما دیتے ہیں۔ چوتھا گناہ کا نقصان سنیے، بغضۃ فی قلوب الناس، اللہ لوگوں کے دلوں میں نفرت پیدا فرما دیتے ہیں۔ بظاہر کوئی نقصان نہیں دے رہا یہ لوگوں کو، لیکن اللہ کے ساتھ اس کا معاملہ اچھا نہیں، اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کی عزت پیدا نہیں فرمائیں گے۔ بظاہر جتنے مرضی اچھے کپڑے پہن لے، جتنی مرضی بڑی گاڑی پہ کسی فنکشن میں چلا جائے، ہاں، جتنا مرضی آگے پیچھے اپنے لوگ رکھ لے، لیکن دل کا معاملہ، نیکی کا معاملہ اللہ کے ساتھ صاف نہیں ہے، اللہ لوگوں کے دلوں میں اس کی محبت پیدا نہیں فرمائیں گے، اس کی نفرت اور بغض ہی پیدا فرمائیں گے۔ تو بھائیو، نیکی کے فوائد ہیں، بولیے نیکی کے کیا ہیں جی؟ فوائد و ثمرات ہیں، اور گناہ کے کیا ہیں جی؟ یقیناً نقصانات ہیں۔ تو اپنی زندگی کو نیکی پہ چلنے والا بنانا اور گناہوں کو چھوڑنے والا بنانا، اس کے لیے ماحول چاہیے ہوتا ہے، اور وہ ماحول مساجد کا ماحول ہے۔ بولیے وہ ماحول کون سا ماحول ہے جی؟ رمضان گزرے، اب تو مہینہ بھی گزرنے لگا، اور مساجد ویسے کہ ویسے خالی پڑی ہیں، فجر کی نماز میں ایک صف مکمل نہیں ہوتی۔ تو بھائیو، زندگی میں جتنے مسائل ہیں، زندگی میں جتنے مسائل ہیں، ان تمام مسائل کا تعلق نیکی اور گناہ سے ہے۔ ہر انسان کی زندگی کے جتنے مسائل ہیں ان کا محرکات اس کے گناہ ہیں، اور ہر انسان جس کی نیکی میں جتنی لذات اور جتنے سکھ ہیں، ان تمام خوشیوں اور سکھوں کا محرک اس کے پیچھے اس کی ہونے والی نیکیاں ہیں۔ تو اپنی زندگی کو نیکیوں سے بھرنا اور اپنی زندگی کو گناہوں سے بچانا۔ علماء نے نیکی کا ایک اور اثر بھی لکھا ہے، وقت پورا ہو گیا، یہ جلدی جلدی سن لیجئے۔ ایک تو پتہ نہیں چلتا، جمعے کی نشست محدود ہوتی ہے، موضوع لمبے لمبے ہوتے ہیں۔ آپ کی تشنگی پوری ہوئی، آنے کا کوئی فائدہ ہوا آپ کو یہاں پہ؟ جنہیں فائدہ ہوا اونچی آواز میں بولیے۔ ایک اور نقصان اور فائدہ بھی ہے نیکی کا، وہ سن لیجئے، زیادتاً فی العمر، اللہ عمر میں برکت عطا فرماتے ہیں۔ نیکی کرنے والے کی نیکی کی وجہ سے اللہ اس کی عمر کو زیادہ فرما دیتے ہیں۔ اور ضیقاً فی العمر، اور جو گناہ کرنے والا ہو اللہ رب العزت اس کی عمر کو تھوڑا فرما دیتے ہیں۔ اب عمر کا زیادہ ہونا اور اس کا تھوڑا ہونا، محدثین نے حضرت اس کی 3 وضاحتیں لکھی ہیں، ایک ایک جملے میں وہ سن لیجئے۔ بعض اوقات تو عمر کی زیادتی اور عمر کے تھوڑے ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بظاہر عمر بڑھ جاتی ہے، نیک بندہ 90 سال تک جیے گا، 100 سال بھی کراس کر جائے گا۔ ہم نے ایسے بزرگ دیکھے ہیں، اور آج بھی ہمارے اساتذہ میں سے ایسے موجود ہیں، عمر 80 سال ہے، لیکن مغرب کے بعد ایک رکعت میں ایک پارہ نوافل میں سناتے ہیں۔ صحیح ہے جی؟ بظاہر اللہ تعالیٰ کیا فرما دیتے ہیں؟ عمر لمبی فرما دیتے ہیں، اور گناہ گار کی بظاہر اللہ تعالیٰ عمر تھوڑی فرما دیتے ہیں۔ دوسرا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ مؤثر زندگی کی مقدار کم فرما دیتے ہیں۔ بظاہر تو گناہ گار ہے، عمر بھی لمبی ہے، لیکن 40 سال کی عمر میں بیماریوں کا جتھا بن گیا، شوگر بھی ہے، بی پی بھی ہائی رہتا ہے، غذائیں بھی کھانا چھوڑ گیا، چل کے نہیں جا سکتا، کوئی کام دھندہ نہیں کر سکتا، مؤثر عمر وہ کم ہو جاتی ہے۔ اور نیک بندے کی اللہ تعالیٰ مؤثر عمر کو بڑھا دیتے ہیں۔
तीसरा मतलब इसका ये है कि अल्लाह ताला उम्र में बरकत अता फरमा देते हैं। बाज़ औक़ात नेक बंदा 30 साल में इतने बड़े बड़े काम कर जाता है जो बड़े बड़े काम एक गुनाहगार बंदा 90 साल तक भी नहीं कर सकता। तो ये 3 मतलब हैं उम्र के इजाफे के और उम्र की तंगी के। तो भाइयों, जुमला याद रख के जाइएगा। आज के जुमा का पैगाम ये है कि हमारी ज़िंदगी में जितनी आसाइशें हैं, जितनी आसानियां हैं, जितनी फ़रहतें और खुशियां और शादमानियां हैं, इनके मुहर्रिक में हमारी नेकियां मौजूद हैं। और जितने मसाइल हैं उन तमाम मसाइल का ताल्लुक़ मासियत और गुनाहों से है। इल्ला माशाअल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अपनी ज़िंदगियों में नेकी करने की और गुनाहों को छोड़ने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आख़िरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुन्नतें पढ़िए, सुन्नतों के बाद जमात होगी इंशाअल्लाह।